बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो है वो जंगबंदी जारी है जी। आज सुबह यानी कि बुध के रोज सुबह 5 बजे जंगबंदी का वक्त ख़त्म हो जाना था, और उससे पहले बकौल एक अमरीकी रिटायर्ड जर्नैल के, जो कि उनके वजीर भी रह चुके हुए हैं, उन्होंने कहा कि सदर ट्रंप के ज़ाती दोस्त जनाब हाफिज सैयद आसम मुनीर शाह साहब हैं, जर्नैल भी तो मिस हो गए, आओ हाफिज सैयद जनरल आसम मुनीर शाह साहब फील्ड मार्शल जो हैं, उन्होंने फ़ोन किया और ट्रंप के दोस्त, और उन्होंने जनाब जंग बंदी के अंदर तोसी का ऐलान कर दिया। और ये जंग बंदी ता हुक्म सानी है, ठीक है। बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे, कुछ लोगों का ख्याल था कि हो जाने चाहिए, मैं भी उनमें शामिल हूँ। अच्छी विश करने वाला था कि यार बस बाकी सारी चीजें तय हो चुकी हैं, फाइनल टच होने चाहिए। लेकिन साथ में मैं ये भी कह देता था कि एक दो मुज़ाकरात के दौर और होंगे, ये मुज़ाकरात हुए ही नहीं, ठीक है। अब जनाब जो है ट्रंप साहब ने आखिरी वक्त के अंदर, मैं जज्बात में कल आपको कह गया कि जेडी वैंस हवाओं में है, लेकिन उस वक्त तक उसने टेक ऑफ नहीं किया था, ना उसके टेक ऑफ ना करने की खबर थी। तो बताया गया कि उनको कहा गया कि फिलहाल आप होल्ड पे रखें, और जो तैयारा उनको लेकर रवाना होने के लिए एयरपोर्ट पे खड़ा था, वो तैयारा जब अपने होस्ट हैंगर की तरफ, यानी जो उनको दूजा अड्डा जिस पे वो बाकायदा खड़ा होता था, उसकी तरफ रवाना हुआ, तो फिर अमेरिकी मीडिया ने खबर दी कि इसका मतलब है कि जेडी वैंस पाकिस्तान नहीं जा रहा, ठीक है। तो जब वहां के मीडिया ने ऐवान सदर से, व्हाइट हाउस से पूछा कि क्या जेडी वैंस साहब नहीं जा रहे, मुज़ाकरात कैंसिल हो गए हैं, कैंसिल हो गए, उन्होंने कहा नहीं, जेडी वैंस साहब की रवानगी जो है वो होल्ड पे कर दी गई है, रवाना उन्होंने होना है, लेकिन फिलहाल सदर ने कहा कि जी आप मत जाइए। ईरान जो है उसने बहुत लेट हमें बताया कि जनाब हमारे अपने मामला तय नहीं हो रहे घर के अंदर, इसलिए हम फिलहाल मुज़ाकरात के लिए नहीं आ रहे। तो ईरान ने जब मुज़ाकरात के लिए ना आने की बात कर दी, तो उसके बाद ट्रंप साहब ने कहा कि फिर हमने भी क्या करने, तो खे खाने जाना है, अगर ईरानी आने को तैयार नहीं है तो वो उन्होंने भी आने से इनकार कर दिया। तो यूं एक जो है इस वक्त सिचुएशन जो है वो तातुल की पैदा हो गई। अंग्रेजी का एक लफ्ज होता है था, THAW, था तैया था, वो वाला था जो होता है ना, तो था की सिचुएशन पैदा हो गई, ठीक है। और मुज़ाकरात जो हैं वो दरमियान में लटके हुए हैं। दोनों फ्रीकैन ने कहा जी मुज़ाकरात नहीं टूटे, लेकिन इन सो मैनी वर्ड नहीं कहा, लेकिन तासुर उनका यही है। ट्रंप साहब ने कहा जी दोबारा जंग की कोई लोड़ नहीं है, ता हुक्म सानी उनके फेवरेट फील्ड मार्शल ने उनको कहा, और उन्होंने ता हुक्म सानी जंग बंदी कर दिया। लेकिन जंग बंदी वही होगी, उन्होंने कहा जी जंग बंदी तो होगी, लेकिन साथ में ईरान की नाकाबंदी भी जारी रहेगी। हम ईरान से कोई सामान निकल के दुनिया को नहीं जाने देंगे, और ईरान की तरफ किसी जहाज को नहीं आने देंगे, मां सिवाय उन डाढ़े मुल्कों को जिसके अंदर चीन का शुमार भी होता है, जो डंडी पट्टी कैम है, और वो अपनी एटमी आप दो साथ में लेके आते हैं अपने जहाज के, और अपना जहाज भर के तेल का ले जाते हैं। उसके अलावा इंडिया जैसे किसी मुल्क को हम ईरान के पास नहीं फटकने देंगे। ये ट्रंप साहब ने साथ में बयान भी दे दिया है। और ईरान का कहना जी इंज मुज़ाकरात नहीं होंगे, संगी के ऊपर नौ रख के या गोडा रख के अगर आप गले के ऊपर कहें कि मुज़ाकरात करो, तो ऐसे मुज़ाकरात नहीं हो, ठीक है ना। ईरान अपनी जगह पे अकड़ा हुआ है। दोनों फ्रीकैन की ख्वाहिश है कि ये तासुर ना जाए किसी भी सतह पे अपने अवाम को भी और दुनिया को भी, कि कोई फरीक जो है उसमें से ईरान या अमेरिका, उन्होंने आपस में मतलब कि कोई थले लग के किया है, नीचे लग के झुक के ये मुआहदा किया, दोनों अपना ये परसेप्शन बचाना चाह रहे हैं। ट्रंप साहब जो है चूंकि बहुत ज्यादा बोलते हैं, उसके गलती के इम्कान ज्यादा होते हैं। कि देखिए पाकिस्तान इस वक्त दोनों ममालिक के अंदर पूरे खलूस नीयत के साथ सुलह करवाने की कोशिश कर रहे हैं, और दोनों की ख्वाहिश ये है कि उनका उनका गोडा ऊपर रहे, ठीक है, उनका गोडा ऊपर रहे, झुक के कोई सुलह नहीं की। ट्रंप साहब की भी कोशिश है, इनकी भी कोशिश है। ट्रंप साहब को बोलने की ज्यादा आदत है,
وہ زیادہ بول جاتے ہیں، جس کا ترجمہ پھر شبو کرا کے ایرانی جب دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں جاؤ خسمہ نکھاؤ، ہم تمہارے ساتھ بات ہی نہیں کرتے، اے لگا ہے۔ درمیان میں امیدیں پیدا کی جاتی، ہمیں بتانے والے آج بھی میں نے پوچھا ہاں جی، انہوں نے کہا تھامز اپ، اگو تھامز اپ ہی بھیج دے ہیں آہو، میں کہا ہاں جی وہ تو نہیں آئے، تو انہوں نے کہا جنگ بندی بھی تو کنٹینیو کر رہی ہے نا، میں نے کہا پھر کی بنے گا، کہتے تھامز اپ کر کے اس کے بعد صاحب نے کوئی جواب ہی نہیں دیا۔ تو کہنے لے اس لیے ہماری طرف بڑی امید وابستہ ہے کہ ہم ان دونوں ممالک کے اندر کوئی نہ کوئی صلح صفائی کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ جبکہ ادھر جو ہے وہ ٹرمپ صاحب کے اپنے مسائل ہیں، ڈومیسٹک بھی اور انٹرنیشنل بھی، ان کے اپنے مسائل ہیں، ٹھیک ہے، ایرانیوں کے، اور درمیان میں عرب جو ہیں وہ کبھی ادھر دیکھ رہے ہیں، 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 ٹھیک ہے، وہ دونوں کی طرف دیکھی جا رہے ہیں، کیونکہ نقصان ان کا ہوتا ہے جب یہ ان کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو بم ان کو بجتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ہے جی، خوش آئند بات یہ ہے کہ امن جاری رہے گا، اور بے چینی اس بات کی ہے کہ یہ معاہدہ جلدی جلدی ہو اور دنیا کو جو معاشی ریلیف ملنا ہے اس جنگ بندی کے نتیجے کے اندر وہ بھی ممکن ہو سکے۔ کسی کی جیت نہیں ہے، کسی کی ہار نہیں ہے، اور خاص طور پہ وہ لوگ، ان کے ساتھ مجھے بڑی ہمدردی ہے جو دنیا بھر سے کوریج کرنے کے لیے پہنچے تھے۔ ابھی ویکینڈ نہیں آیا، ویکینڈ کے اوپر مارکیٹوں کی کلوزنگ اور ہفتے کی صبح 5 بجے کے بعد ٹرمپ صاحب کا رویہ کیا ہوتا ہے اس کے اوپر ہمیں نظر رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ٹرمپ صاحب مارکیٹ کے بہت بڑے پلیئر ہیں۔ جے ڈی وینس صاحب، جے ڈی وینس نہیں، اسٹیو وٹکاف صاحب جو ہیں، جو کہ ان کے مین مذاکرات کار ہیں امریکہ کے، وہ مارکیٹ کے بہت بڑے پلیئر ہیں، تو میرا خیال شاید ٹرمپ کی مارکیٹ بھی وہی کھیلتے ہوں۔ اب تو خیر امریکیوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ یہ مارکیٹ مینیپولیشن کے ذریعے لمبا مال بنا رہا ہے ٹرمپ اور اس کے ساتھی، تو لہٰذا اسی لیے یہ اس طرح کی بڑبڑ کرتے رہتے ہیں، تو وہ خیر اپنی جگہ کے اوپر۔ تو ویکینڈ کے اوپر جب مارکیٹ کلوز ہونی ہے تو کلوز ہونے سے پہلے بھی انہوں نے 1-2 جھٹکے دینے، اور اس کے بعد جب پھر اگلے منڈے کو اوپن ہونی ہے تو اس سے پہلے پھر بھی انہوں نے کچھ چلاکیاں کھیڑنی ہیں۔ تو یہ ہے اسلام آباد کی صورتحال، یہ ہے کہ وہ ابھی تک بند ہے، اور اب یہ مطالبہ آنا شروع ہو گیا کہ جی بھائی مذاکرات نہیں ہونے تو سانو تو گھروں باہر نکلن دے، اور نکلے دینا چاہیے۔ بہت زیادتی ہو گئی اسلام آباد اور اسلام آبادیوں کے ساتھ اور پنڈی والوں کے ساتھ، ویسے پنڈی والے نال کبھی زیادتی ہندی نہیں وہی دوسروں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، لیکن پنڈی والوں کے ساتھ۔ تو بہرحال یہ تھی سچویشن، میں نے کہا آپ کی خدمت میں عرض کر دوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔